औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो भी मेरे भाई बहन दोस्त ये वीडियो देख रहे हैं उन सब से एक ज़रूरी बात ये शेयर करूँगा कि दुआ के लिए जब भी हाथ उठाते हैं मुझे, मेरी फैमिली को, तमाम मुसलमानों को, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में रहते हों, तमाम पाकिस्तानियों के लिए, चाहे वो किसी भी ज़ात पात किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हों, और प्यारे वतन पाकिस्तान के लिए ख़ास दुआ किया करें। मेरी ख़ास दुआएं उन मेरी बहनों भाइयों के लिए जो बीमार हैं, अल्लाह उनको शिफ़ा अता कर दे। जो बेरोज़गार हैं, जिनके पास दौलत नहीं है, पैसा नहीं है, रिज़्क़ नहीं है, घर में तंगदस्ती है, खाना नहीं पूरा हो रहा, बच्चों की दवाई के पैसे नहीं हैं, बच्चों को पढ़ाने के पैसे नहीं हैं, बच्चों के लिए कपड़ों के पैसे नहीं हैं। अल्लाह गैब के ख़ज़ानों से उन मेरे भाई बहनों को इतना दे किसी चीज़ की कमी ना रहे। जो पाकिस्तान से बाहर हैं, मेहनत मज़दूरी के लिए गए हुए हैं, अल्लाह उनके रिज़्क़ में बरकत अता कर दे। जो बच्चे नाफरमान हैं, अल्लाह उनको फरमाबरदार कर दे, उनके दिल में वालिदैन की मोहब्बत और इज़्ज़त अता फ़रमा दे। जिन मेरे बच्चे बहनों भाइयों को अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे, अल्लाह उनके लिए अच्छे रिश्तों का ग़ैबाना मदद फ़रमा दे। जो मियाँ बीवी में लड़ाई है, बात तलाक तक आ चुकी है, घर टूट रहे हैं, किसी की भी गलती हो, कोई गलत फ़हमी पैदा हो गई है तो अल्लाह उनके दिल में एक दूसरे की मोहब्बत अता कर दे, एक दूसरे की मोहब्बत पैदा कर दे, ताकि वो खुलूस से रह सकें, गलत फ़हमियों को दूर कर दे, ख़त्म कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज जो आपकी खिदमत में अमल लेकर आया हूँ, ये एक ऐसा मुजरब और ऐसा पावरफुल अमल है कि जो सिर्फ़ आपके 3 से 5 सेकंड में आपकी कोई भी मुश्किल है, कोई भी परेशानी है, उससे आपको निकाल सकता है। कोई आपकी हाजत है, कोई आपका मकसद है जो पूरा नहीं हो रहा, तो यकीन करें 3 से 5 सेकंड ज़्यादा से ज़्यादा आपकी ज़िंदगी को बदल देंगे। ये वजीफ़ा, ये अमल आप यूँ समझ लें कि तमाम वज़ाइफ़ का सरदार है। आपने बहुत सारे वज़ाइफ़ सुने होंगे, किए होंगे। हो सकता है पहले ही दिन 1 घंटे में, आधे घंटे में आपको फ़ायदा हुआ हो, लेकिन यकीन करें ये वजीफ़ा ऐसा है कि आपकी ज़िंदगी के 3 से 5 सेकंड लेगा, लेकिन पूरी ज़िंदगी के लिए, आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए, आपके बच्चों के लिए हमेशा बाइसे रहमत होगा। इसकी फ़ज़ीलत इतनी है कि इस वजीफ़े के बाद आप जो भी मांगेंगे, अल्लाह इंशाअल्लाह फ़ौरन अता करेगा। आप किसी मुसीबत में आ गए हैं, कोई दुश्मन आपकी जान पर आ गया है, आपकी इज़्ज़त पर आ गया है, वो बाज नहीं आ रहा, बारहा आप पर हमला कर रहा है। कोई आपका मकसद है जैसे बाहर जाना, वीज़े के लिए अप्लाई किया हुआ वीज़ा नहीं मिल रहा, पसंद की शादी का मसला है, पसंद की जॉब का मसला है, औलाद का मसला है, औलाद नाफरमान है, यानी कि ज़िंदगी का कोई भी काम आप जो नहीं हो पा रहा उसके लिए भी कर सकते हैं। कोई हाजत है, कोई ख्वाहिश है, उसके लिए भी इसको करें। अपनी मुसीबत परेशानियों से छुटकारे के लिए इसको करें तो 3 से 5 सेकंड का सिर्फ वजीफ़ा, इंशाअल्लाह इसकी फ़ज़ीलत इतनी है, इतनी इसकी बरकत है कि इंशाअल्लाह इसके करने वाले जो भी करे, चाहे वो मेरी बहन है, मेरा भाई है, मेरे बच्चे हैं, मेरे बुज़ुर्ग हैं, कोई भी करे, तो 7वें आसमान से फ़रिश्ता उसी वक़्त नाज़िल होता है। अल्लाह ताला उसकी ड्यूटी लगा देते हैं। जब आप पुकारते हैं तो अल्लाह फ़ौरन एक फ़रिश्ते की ड्यूटी लगा देते हैं। वो 7वें आसमान से उसी वक़्त आपके पास आ जाता है और कहता है कि मांगो, क्या मांगना चाहते हो, अल्लाह सुन रहा है। जो भी आप मांगोगे अल्लाह अता करने वाला है। तो
آپ پورے یقین کے ساتھ اللہ کی رحمت پہ، اللہ کے کرم نوازی پر یقین رکھ کے اس وظیفے کو کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایسا ہوگا ہی نہیں کہ جو آپ مانگو اور آپ کو ملے نہیں۔ اس وظیفے کے متعلق ایک واقعہ آپ کو سنا دیتا ہوں۔ حضرت زین بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی تھے، انہوں نے سفر کرنا تھا، تو ایک کھچر والے سے وہ ملتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ میں نے اس طرف جانا ہے، سفر کرنا ہے، آپ میری مدد کریں۔ تو وہ کہتا ہے کہ ضرور میں نے بھی ادھر جانا ہے، لیکن یہ کہ جہاں پہ میں آپ کو اتاروں گا وہاں آپ کو اترنا پڑے گا۔ تو حضرت زین بن حارث کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، وہ بیٹھ جاتے ہیں ان کے ساتھ۔ تھوڑا دور جا کے جہاں پہ کوئی دور دور تک انسان نہیں ہوتا، وہ کھچر کا جو مالک ہوتا ہے وہ ایک قاتل ہوتا ہے، تو وہ ان صحابی کو کہتے ہیں کہ آپ یہاں پہ اتر جائیں۔ جب وہ اترتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ چاروں طرف لاشیں ہی پڑی ہیں، مردار پڑے ہیں، جن کو اس کھچر کے مالک نے مار دیا ہوتا ہے پہلے سے۔ تو وہ کھچر کا مالک کہتا ہے کہ میں تو ادھر لے کے آتا ہوں سب کو اور قتل کر دیتا ہوں۔ تو حضرت زین بن حارث انہیں کہتے ہیں کہ مجھے صرف نماز ادا کر لینے دیں، اس کے بعد مجھے قتل کر دیجیے گا۔ تو وہ آگے سے کہتا ہے کہ ہاں، آپ کے پہلے بھی یہاں پہ بہت سارے لوگوں نے نماز ادا کی قتل ہونے سے پہلے، لیکن نماز ان کو بچا نہیں پائی۔ حضرت زین بن حارث نماز ادا کرتے ہیں، جب نماز سے فارغ ہوتے ہیں تو وہ کھچر کا مالک تلوار لے کے ان کی طرف آتا ہے۔ تو زین بن حارث کہتے ہیں یا ارحم الراحمین، تو آسمان سے آواز آتی ہے کہ اے قاتل، اے ظالم، رک جا۔ وہ ایک لمحے کے لیے پریشان ہوتا ہے کہ دور دور تک کوئی نہیں ہے، لیکن یہ آواز کہاں سے آئی؟ لیکن پھر دوسرے لمحے وہ سنبھلتا ہے اور پھر اس صحابی کی طرف قتل کی نیت سے چل پڑتا ہے۔ تو پھر صحابی پھر ایک بار پڑھتے ہیں یا ارحم الراحمین، وہ پھر ایک بار آواز آتی ہے کہ رک جائے ظالم، لیکن وہ رکتا نہیں ہے، تو وہ آگے بڑھتا ہے حملے کے لیے۔ تو وہ صحابی ایک بار پھر پڑھتے ہیں یا ارحم الراحمین، تو اسی وقت ان دونوں کے درمیان ایک فرشتہ نازل ہوتا ہے جس کے ہاتھ میں ایک تلوار ہوتی ہے اور تلوار کی نوک سے آگ نکل رہی ہوتی ہے۔ تو وہ فرشتہ وہ تلوار اس ظالم شخص کے سینے میں اتار دیتا ہے اور وہ وہیں پہ مارا جاتا ہے۔ اس طرح اس صحابی کی جان بچ جاتی ہے۔ تو وہ جو فرشتہ ہوتا ہے صحابی کو کہتا ہے کہ جب آپ نے پہلی بار پکارا تھا یا ارحم الراحمین تو میں 7ویں آسمان پہ تھا، جب دوسری بار پکارا تو میں پہلے آسمان پہ آ چکا تھا، جب تیسری بار پکارا تو میں آپ کے سامنے ہوں۔ تو آپ بھی کوئی مصیبت ہو، کوئی پریشانی ہو، کوئی کام ہو، کوئی حاجت ہو، تو صرف 3 بار اس کو پڑھ لیں، صرف 3 بار یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین پڑھ لیں، فرشتہ اسی وقت آ جاتا ہے۔ پھر آپ کوئی بھی دعا کریں وہ فوراً قبول ہو جاتی ہے، اللہ کے پاس فوراً چلی جاتی ہے۔ تو آپ کوئی بھی دعا کرنی ہو اس سے پہلے 3 بار اس کو پڑھیں۔ چلتے پھرتے ورد بھی کر سکتے ہیں، لیکن ضروری نہیں کہ مصیبت میں اللہ کو یاد کریں، اللہ کو خوشی میں بھی یاد کریں، ہر وقت یاد کریں، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ اللہ آپ سے ہمیشہ راضی ہو، ہمیشہ خوش ہو۔ ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے لائک کر کے اپنے شیئر کرنا ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔